अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है यूजिंग साइंटिफिक मेथड। ये चैप्टर सेकंड है, एफएससी सेकंड ईयर का चैप्टर सेकंड है। जैसा कि मैं आप अपनी प्रीवियस वीडियो में भी आप लोगों को बता चुका हूँ कि एफएससी जो सेकंड ईयर है उसके जो चैप्टर्स हैं उसमें दो चीज़ें ही बनती हैं। वो कौन सी हैं? वो मैंने आप लोगों को बताया कि एक एमसीक्यूज़ बनती हैं जो सिनोनिम्स होते हैं, और दूसरी जो होती है वो आंसर क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, तो अब साइंटिफिक मेथड के जो की पॉइंट्स हैं, ये जो मतलब यहाँ से आंसर क्वेश्चंस बनेंगे वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कंसेप्ट क्लियर करा देता हूँ। उसके बाद आप अपनी बुक को रीड कर लें, लेसन को रीड कर लें। उसमें जो प्रॉब्लम्स आप लोगों को आती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं या ख़ुद भी उनको सॉल्व आउट करने की कोशिश करें। तो इनके की पॉइंट्स क्या हैं? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है ना, साइंटिफिक मेथड का मतलब ये है कि कैसे साइंस ने मुख्तलिफ़ चीज़ों में हमारी मदद की है। अब कंट्रोल ऑफ़ डिजीज़ है, पहली चीज़ है कंट्रोल ऑफ़ डिजीज़। अब अगर हम देखें 100 साल पहले या 200 साल पहले जब बच्चे थे, वो 7-8 में से 7 मर जाते थे, एक बच्चा पैदा होता था। ठीक है, एक बच्चा जो है ना बच जाता था। उसके बाद जब वो 6 साल की उम्र में होता था तो उसे स्मॉल पॉक्स हो जाता था। उसके बाद जब 12 साल की उम्र में होता तो उसे टाइफाइड फीवर हो जाता था। और वहाँ पे जो बंदा 30 ईयर्स तक जाता है उसको लकी मैन कहा जाता था। लेकिन अब अगर हम देखें, क्योंकि साइंस की वजह से आजकल जो है ना बच्चे अस्पतालों में पैदा होते हैं, उनको जो है ना वैक्सीनेटेड किया जाता है। वहाँ पे वो फ्रेश वाटर इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्रेश फूड इस्तेमाल करते हैं। तो इसी वजह से वहाँ पे जो बीमारियाँ हैं अब उनका इलाज आ चुका है। तो ये सब चीज़ें कहाँ से हो रही हैं? ये साइंस की मदद से हो रही हैं। तो यूजिंग साइंटिफिक मेथड यही है कि साइंस की मदद से अब हमने कंट्रोल पा लिया डिज़ीज़ के ऊपर। अच्छा, जैसे मुख्तलिफ़ डिजीज़ हैं, स्मॉल पॉक्स है, कॉलरा है, और उसके बाद येलो फीवर है। ये सारी चीज़ें ऐसी बीमारियां थी पहले ज़माने में जो जिनका इलाज नहीं किया जाता था, लेकिन आज जो ट्यूबरकुलोसिस है आज इनका इलाज हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें किसकी बदौलत हो रही हैं? ये साइंस की बदौलत हो रही हैं। दूसरा आ जाते हैं बेटर सैनिटरी कंडीशन। हमारा जो सेवरेज सिस्टम है वो बेहतर हो गया। अगर देखें, फिर मैं देखूँगा कि अगर हम 100 साल या पीछे 200 साल चले जाएं तो वहाँ पे हम लोग देखते थे कि जो हमारी नालियाँ थी वो अनपेव्ड थी, पक्की नहीं थी। उसके बाद नैरो थी, और वहाँ पे एनिमल जो था वो वॉन्डर्ड करते रहते थे। और आज अगर हम देखें तो हमारी जो ये हैं स्ट्रीट्स हैं वो पेव्ड हैं, उसके बाद खुली हैं, और उसके बाद वहाँ पे एनिमल्स कोई भी वो चीज़ नहीं करता। अब पहले ज़माने में बकेट फुल सिस्टम का निज़ाम था, लेकिन आजकल बकेट फुल सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया। और पहली दफ़ा ये कम लॉस एंजलिस में हुआ। अमेरिका की एक रियासत है लॉस एंजलिस, वहाँ पे हुआ था। रिवर कोलोराडो से लोग जो है ना 544 किलोमीटर दूर जाके पानी लेके आते थे, बकेट फुल करके आते थे। लेकिन उस लॉस एंजलिस के अंदर ये प्रॉब्लम सॉल्व किया गया था विद द हेल्प ऑफ साइंस। नीचे अंडर पाइपलाइन बनाई गई थी, वहाँ से जो है ना पानी आता था, घरों तक पहुँच जाता था। तो बकेट फुल सिस्टम को भी रिमूव किया गया था। उसके बाद अगर हम देखें, ओपन टॉयलेट आम थे तो ओपन टॉयलेट को भी रिमूव किया गया। उसके बाद ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे अब बहुत सारे लोग जो है ना कचरा फेंक देते थे लेक्स के अंदर, रिवर्स के अंदर। उससे एक्वेटिक लाइफ को भी जो है ना बहुत ज़्यादा डेंजर होता था, और हमें भी इंसानी लाइफ को भी बहुत ज़्यादा डेंजर होता था। तो ये बेटर सैनिटरी कंडीशन किसकी वजह से हुई हैं? ये बहुत साइंस की वजह से हुई हैं। उसके बाद आ जाते हैं सुपरस्टिशंस। अब देखें, हमारे जो फोर फादर थे, जो हमारे माँ बाप दादा थे, वो बहुत ज़्यादा सुपरस्टिशियस थे। सुपरस्टिशियस क्या होती है? ऐसी चीज़, तोहमत परस्ती इसको भी कहते हैं। ऐसी चीज़ जो चीज़ हमें समझ ना आ रही हो और हम उस पर बिलीव करना शुरू कर दें। फॉर एग्जाम्पल आजकल हम अगर मैं सुपरस्टिशियस बताऊँ, पाकिस्तान के अंदर सीरियल कौन सी हैं? देखें, नंबर 786 786, उसके बाद नंबर 13 ब्लैक कैट, और देखें अ क्रॉस ऑन द वॉल, वी गेस्ट दैट we guess that a guest will come because the cow was crowing on the wall। जब हम सोचते हैं कि जो कौवा है वो कहीं कहीं कर रहा है दीवार के ऊपर, तो हम इसका मतलब समझते हैं कि एक गेस्ट आने वाला है। उसके बाद हम लोग कहते हैं, जैसे अब देखते हैं असर के बाद झाड़ू नहीं देना, और उसके बाद जो है ना बाकी बहुत सारे ब्रोकन मिरर। उसके बाद ब्लैक कैट के रास्ता उसने काट लिया, तो हम अपना सफ़र स्टार्ट ही नहीं करते। हम सोचते हैं हमें अपना सफ़र नहीं स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि आगे जो है ना हमारा काम नहीं होगा।
وہ ہمارے پیرنٹس یہ ایسا کام کرتے تھے، ہمارے فور فادر یہ کام کرتے تھے، لیکن آج ہم سپرسٹیشنس پہ بلیو نہیں کرتے۔ البتہ پاکستان کے اندر ابھی بھی موجود ہیں، بہت سارے ملکوں کے اندر ابھی بھی موجود ہیں، لیکن ہم ان پہ بلیو نہیں کرتے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے تو اس کے پیچھے ایک ریزن ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل، اگر ہمیں گیسٹ کو فون کر دیا، گیسٹ کو کہہ دیا کہ آج آپ نے نہیں آنا، یا گیسٹ نے کہا کہ آج میں نہیں آؤں گا، تو جو کوّا ہے وہ سارا دن بھی کہیں کرتا رہے پھر بھی گیسٹ نہیں آئے گا۔ تو یہی ہے کہ ہم جو ہے نا ایک ریزن جانتے ہیں کہ جو بھی چیز ہوگی وہ ریزنیبل ہوگی، مطلب تھرو ریزن کے وہ ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ تھا سپرسٹیشنز۔ اس کے بعد آتے ہیں لیس فیئرفل۔ ہم جو ہے نا وہ بہت زیادہ، ہمارے جو پیرنٹس تھے، ہمارے جو ابا اجداد تھے، وہ بہت زیادہ فیئرفل تھے۔ میں نے آپ کو بتایا جیسے اب نالج آف اسٹرالوجی، اسٹارز، نالج آف اسٹارز، ان چیزوں کے بارے میں بہت زیادہ فیئرفل ہوتے تھے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بیٹر اینڈ مور فوڈ۔ اب دیکھیں بیٹر فوڈ اینڈ مور فوڈ۔ سب سے پہلے اب میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، پہلے زمانے میں جو ہل وغیرہ چلاتے تھے وہ کسی کیٹل سے، کسی مویشی سے چلاتے تھے، لیکن وہ 1 کنال 2 کنال کو حل وغیرہ چلا سکتا تھا، وہاں پہ گندم اگا دیتے تھے، وہ سائنس سے پہلے تھا۔ لیکن اب دیکھیں ٹریکٹر سائنس نے ایجاد کیا تو ہم زیادہ سے زیادہ فوڈ کو وہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو فوڈ ہے، پہلے ہم لوگ سیزنیبل فوڈ کھاتے تھے، سیزنیبل فروٹس کھاتے تھے، سیزنیبل ویجیٹیبلس کھاتے تھے، لیکن آج ہم وہ والی چیزیں بھی یا وہ والی ویجیٹیبلس یا فروٹس استعمال کر سکتے ہیں جن کا سیزن بھی نہیں ہے۔ پہلے زمانے میں ایسا نہیں تھا۔ اب یہ چیزیں ساری کس کی وجہ سے ہو رہی ہیں؟ سائنس کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ خوراک بیٹر بھی ہو رہی ہے، مور بھی ہو رہی ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے پروڈکشن کا۔ پیدا اسے کیسے کرتے ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ پہلے زمانے میں مویشی ہل چلاتے تھے تو 1 کینال کو جو ہے نا وہ ہل چلاتا تھا، وہاں پہ وہ لوگ پروڈیوس کرتے فصلیں۔ لیکن آج جو ہے نا ہم ٹریکٹر وغیرہ جو دوسری جو مشینری ہے وہ انوینٹ کی گئی ہے سائنس کی مدد سے، تو آج بہت بڑے پیمانے پہ ہم لوگ فصلیں اپنی پروڈکٹ کر سکتے ہیں، اگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے پریزرویشن۔ خوراک جب اگر ہم لوگوں نے دیکھ لیا تو اس کو ہم لوگ کیسے پریزرو کریں گے؟ تو اس کے بہت سارے طریقے ہیں۔ فریج میں رکھ دیں، فریزر والا میتھڈ ہے۔ اس کے بعد پکلنگ والا میتھڈ ہے۔ اس کے بعد ڈرائنگ والا میتھڈ ہے۔ اس کے بعد ڈی ایریشن والا میتھڈ ہے۔ اس کے بعد سالٹنگ والا میتھڈ ہے کہ مطلب خوراک کو سالٹ لگا کے رکھیں، خوراک میں سے وہ پانی نکال دیں تاکہ یہ خراب نہ ہو۔ پکلنگ، اچار وغیرہ لگانا، یہ چیزیں مطلب ساری چیزیں کیا کرتی ہیں؟ خوراک کو پریزروڈ کرتی ہیں۔ اس کا یہ بھی ہو گیا۔ بیٹر ایٹیٹیوڈ۔ بیٹر ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ ہمارا اب ایٹیٹیوڈ بھی بیٹر ہو گیا ہے۔ کیوں؟ فار ایگزامپل کوئی بھی ایسی چیز جو ہم پہلے کرتے تھے تھک جاتے تھے، اس کے بعد اگر ہم سے کوئی بولتا تھا تو ہم اسے لڑ پڑتے تھے کہ ابھی ہم سے نہ بولو کیونکہ ہم ابھی کام کر کے ہیں۔ لیکن آج کل دیکھیں کمپیوٹر کا دور ہے، سائنس کا دور ہے، اسی وجہ سے سائنس نے ایسی بہت ساری چیزیں نکلی ہیں جو ہم گھر بیٹھے بیٹھے وہ اپنا کام کروا سکتے ہیں۔ ہمارے اندر لیزینس نہیں آتی، ہم جو ہے نا تھک نہیں جاتے اس کو کام کرنے سے۔ اور یہ ساری چیزیں کس کی وجہ سے ہو رہی ہیں؟ یہ جسٹ دا یوز آف سائنٹیفک میتھڈ یا سائنس کے میتھڈ کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کا چیپٹر 2 یوزنگ سائنٹیفک میتھڈ۔ اس میں اگر آپ لوگوں کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، اور اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچ سکے۔ شکریہ، تھینکس۔